अज मैं तुसा अहबाब दे सामने सदका खैरात सखावत सहाबा कराम दी और साड़ी सखावत मेरे मोहतरम भाइयों बयान करनी है। कुरान अंदरों हदीस अंदरों कि जेड़ा बंदा अल्लाह दे रास्ते दे अंदर खर्च कर देंदा है, अल्लाह ने उस बंदे वास्ते अनाम की रखे ने, अल्लाह ने उहदे वास्ते किहड़ियां खुशखबरियां रखियां ने, ये मैं तुसा अहबाब दे सामने बयान करांगा। अल्लाह कोलों दुआ है अल्लाह पाक मैनू हक और सच बयान करन दी तौफीक अता फरमाए। मेरे और तुहाडे पीरो मुर्शद जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे महबूब दे सीने पाक दे नाज़िल होने वाला अल्लाह दा कुरान सूरतुल हशर फरमाया वयुबसिरूना अला अनफुसिहिम वलौ काना बिहिम खसासा वमन युका शुहा नफ्सिही फउलाइका हुमुल मुफ्लिहून। गौर करते जाना, तवज्जो फरमाते जाना। अल्लाह फरमाते ने मेरे ओ बंदे मोमिन बंदे, अच्छे मोमिन बंदे, ईमानदार बंदे एक ही करते ने अपना माल जेड़ा इन्हां नूं जरूरत भी होंदी है, इन्हां नूं खाण दी भी जरूरत होंदी है, पीण दी भी जरूरत होंदी है, पहनण दी भी जरूरत होंदी है, लेकिन ये अल्लाह दे रास्ते ते कुर्बान कर देंदे ने मेरे मोमिन बंदियां दे उत्ते, मेरे परेशान हाल बंदियां दे उत्ते कुर्बान कर देंदे ने। फाउलाइका हुमुल मुफ्लिहून। मेरे महबूब फरमाते ने, अल्लाह पाक ऐलान करते ने ये लोग फला पा गए, ये मोमिन कामयाब हो गए, ये मोमिन बाला खानियां ते मालिक बन गए, ये मोमिन जड़े ने जड़े मुश्किल वक्त दे अंदर मदद करते ने, फरमाया जन्नत दे मालिक बन गए। अल्लज़ीना यरिसूनल फिरदौसा हुम फीहा खालिदून। ते जन्नत नहीं जन्नतुल फिरदौस अल्लाह पाक अता फरमाएगा। अल्लाह को अकबर। अल्लाह मेरे मोहतरम भाइयों, बुखारी शरीफ दी रिवायत है, नबी पाक दे सहाबा अपना तन मन नबी पाक ते कुर्बान करन वाले, मेरे नबी दे सहाबा अपनी जान भी अल्लाह दे रास्ते दे कुर्बान करन वाले, मेरे नबी दे सहाबा अपना माल भी अल्लाह दे रास्ते दे कुर्बान करन वाले। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा एक सहाबी जिदा नाम सैयदना अबू हुरैरा रदी अल्लाह तआला अन्हो ते नबी पाक दे कोल आए ने, कहंदे ने महबूब सोनिया फाका बड़ाए, महबूब जी मैं भुखा वां, बड़े दिन हो गए ने खाना नहीं खादा, रोटी नहीं खादी, अल्लाह दे नबी जी मैनू भुख लग गई है। ते नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहंदे ने जाओ ना जड़ा ना अज़वाज मुतहरात दे घर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भेजा है, अम्मा जी आयशा दे घर, अम्मा जी सौदा दे घर, अम्मा जी मेरे मोहतरम भाइयों ए नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दियां बीवियां दे घर नबी पाक ने हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु नूं भेजा है। ते जांदे ने जाके मोमना दियां मावां नूं जाके पुछया है, नबी दियां बीवियां नूं जाके खाना पुछया है, ते जिधर दरवाजा खड़काया है जवाब मिलदा है घर दे अंदर कुछ है ही कोई नहीं, घर दे अंदर कुछ है ही कोई नहीं। वक़्त दा हुक्मरान है, वक़्त दा नबी है, लेकिन सदका खैरात इतना करते ने घर दे अंदर कोई चीज़ मौजूद ही नहीं। सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु वापस आउंदे ने, महबूबा घर दे अंदरों ते कोई शै खान नूं नहीं मिली। ते नबी पाक इंज अपने दोस्तां दे विच बैठे ने, अपने सहाबा दे विच बैठे ने, ते नबी पाक आंदे ने मेरे सहाबा केड़ा बंदा है, ओ केड़ा बंदा है जेड़ा अज इस मेहमान दी मेहमान नवाजी करेगा, केड़ा बंदा है अज इस मेहमान नूं कोई खाना खिलाएगा। ते हज़रत अबू तलहा अंसारी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अंसारी सहाबी है, ते कहंदा महबूबा मैं मेहमान नवाजी करांगा, मैं मेहमान नवाजी करांदा। ते सहाबी भी होए कि दिनों 4-5 दिन हो गए ने अपने घर अंदर भी नहीं गया, ते
تے اج کل ساڈے حالات انج نے اگر مہمان تو لین دا نہ کو دسیا نہ پوچھیا، لیکن میرے نبی دے صحابہ تے صحابیات اللہ دے راستے تے قربان کرن والیاں تے قربان کرن والے یہ صحابی ابو طلحہ انصاری کہندے نے محبوبہ میں مہمان نوازی کرنا وا، اللہ دے نبی جی میں ایدی خاطر توالا کرنا وا۔ گھر دے اندر گئے نے تے دروازہ گڑکایا، پوچھیا لالیے نال مہمان کھان واسطے کچھ ہے وے کہ نہیں؟ تے اینے کو جواب کیویں دا دتا ہے؟ کہندی ہے اللہ لیو آ جاؤ نا بچیاں دا کھانا پیا، بچیاں دا کھانا پیا۔ اے نہیں آکھیا مہمان نال لے کے آئے ہو، 2-3 دن ہو گئے نے گھر اندر بھی نہیں آئے اور نال کچھ ہے لے کے بھی نہیں آئے، اے نہیں آکھیا بلکہ کیا ہے اے میرے سر دے تاج آ جاؤ نا، اے بچیاں دا کھانا پیا ہے، بچیاں دا کھانا پیا ہے۔ تے صحابی کہندے نے اللہ والیے انج کرنا بچیاں نو تھپکی دعا کے سوا دے، اج بچیاں نو کھانا نہ کھلا بلکہ مہمان دی مہمان نوازی کر دے۔ اللہ اکبر اللہ۔ میرے محترم بھائیو مشکل وقت دے اندر بھوکے نو کھانا کھلانا، یتیم دا سہارا بننا، میرے محترم بھائیو بیوہ دا سہارا بننا، مسکینہ دا سہارا بننا میرے نبی دا شیوائے، میرے نبی دے صحابہ دا شیوائے۔ تے کہندے نے ہن گل سننا کھانا تھوڑا ہے مہمان ہے تے ہن تو انج کرنا ہے کہ اے جڑی ہے لالٹین جڑی ہے جڑا اس وقت اندر دیوا سی اینو انج کرنا ہے میں او دے نال جدوں بیٹھاں گا تے تو دیوے نو انج صحیح کردیاں دیوے نو بجا دینا ہے، میں اپنے ہاتھ نو اور اپنی زبان نو چلاندا رہاں گا، مہمان اے بھی محسوس نہیں کرے گا کہ کھانا صرف اے ہی سی، مہمان نو یہ شک نہیں ہوئے گا، مہمان رج جائے گا، مہمان پیٹ پر کے کھانا کھا لے گا۔ اللہ اکبر اللہ۔ میرے محترم بھائیو اے اللہ دے بندے تے اللہ دی بندی نے انجی کیتا ہے، اپنے اللہ نو خوش کر دے رہے ساری رات۔ میرے محترم بھائیو صبح ہوئی تے اے صحابی جڑا ہے ابو طلحہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی پاک دے کول جاندے نے تے نبی پاک ویکھ کے مسکران لگ پیندے نے۔ اللہ دے نبی آندے نے او صحابیہ کیڑا کم کر کے آیا وے، کی کم کر کے آئے ہو، دعا جیاں کی شامی کیتا جے؟ اللہ آسمانہ تے مسکراندا ہے پیا، اللہ آسمان تے بیٹھ کے خوش ہو رہے نے تے اللہ نے قرآن دی آیت نازل فرمائی ہے۔ حضرت ابو طلحہ انصاری دا اے واقعہ پیش آیا ہے تے قرآن دی آیت اللہ نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دے اتے اتاری ہے، فرمایا وَيُسِرُونَ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ وَمَن يُوقَ شُحَّ نَفْسِهِ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ۔ اللہ دے نبی آمدے نے اللہ دے بندیا انج دا کام راتی کر کے آئے ہو، مہمان دی مہمان نوازی کر کے آئے ہو، آپ نیجے کھادا بچیاں نو نیجے کھوایا، مہمان نو راضی کر دیتا جے، بھکھے نو کھلا دیتا جے، اللہ آسمانہ تے بہ کے خوش ہوندا پیا تے میں زمین تے بہ کے خوش ہونا پیا۔ اے میرے نبی دے صحابہ میرے محترم بھائیو جان قربان کرن والے، میرے نبی دے صحابہ اپنا تن من نبی پاک تے قربان